साहब। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाह आपको सलामती इज्जत दे, जी, खैरियत से हैं इंशाल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। सय्यदी आप ठीक हैं? घर वाले सब खैरियत हैं? अल्लाह ताला का एहसान है। थैंक यू सर। कहाँ से कॉल फरमाया आपने? जी, मैं लाहौर से बात कर रहा हूँ। अल्लाह आपको सलामती दे। हुक्म करें भाई। सय्यदी माशाअल्लाह, मैं फ़िरका वाराना सोच का बंदा नहीं, जी सर। तो अहले सुन्नत घर में पैदा हुआ था। हम्म। तो फैकल्टी ऑफ आर्ट्स पढ़ते हुए इस्लामियत एक इलेक्टिव सब्जेक्ट के तौर पे मेरा सब्जेक्ट था। तो तब से मैंने कुरान को समझना शुरू किया। बगैर किसी मदरसा में गए, हम्म। बगैर किसी से अरबिक सीखे। हम्म। जो शुरू की एफर्ट्स थी वो ऐसे ही था कि अल्लाह ताला के रहमत से कुरान पाक मुझे समझ आता था। फिर अल्हम्दुलिल्लाह थोड़ी सी अरबिक ग्रामर समझी, तो कुरान मजीद में से खुद जो कुरान मजीद में से अल्लाह ताला के फरामीन हैं, नबी पाक के बारे में, नबी पाक के पाक अहले बैत अलैहिस्सलाम बरकातुल्लाह के बारे में, हम्म। खास तौर पे जो अल्लाह ताला फरमाता है, इन्नमा युरीदुल्लाहु लियुज़हिबा अन्कुम रिज्स अहलल बैति व युतहिरकुम तत्हीरा। तो इसके हम्म। बाद मुझे कोई शुबा नहीं कि जिन हस्तियों के ईमान और किरदार की गारंटी अल्लाह ताला ने दे दी है, हम्म। वो हर शक शुबा से, हर किस्म के तकाबुला से वो बुलंद हैं। हम ना उनको क्वेश्चन कर सकते, जी सर। ना हम उनकी तकसीर कर सकते हैं, ना हम हमारा ये मकाम नहीं कि हम उन्हें किसी मुकदमा में फेस करें, उनको अपोज करें। चाहे वो सकीफा का मामला हो, चाहे वो मामला फदक का हो, किसी भी मामला में हम उन्हें अपोज नहीं कर सकते। और जो सुन्नी उलमा ने मौजूदा तारीख में उसी तरह अपोज किया उन्हें, जैसे उनको नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पर्दा फरमाने के बाद अपोज किया गया था। हम्म। तो ये अल्लाह ताला के फरामीन के खुद खिलाफ वर्जी है। अगर इंसान को महज कुरान पाक की सतही फहम भी हासिल हो, तो उसे समझ आ जाती है कि नबी पाक, उनके पाक अहले बैत ये अनक्वेश्चनेबल अथॉरिटीज हैं। अल्लाह की तरफ से इनको ये अथॉरिटी दी गई है। इसमें बंदा अगर बायस्ड ना हो, उसके अगर फाइनेंशियल इंटरेस्ट ना हो और उसके अगर तासुबात ना हो, इंसान अगर गैर जानबदार होके खाली अपने आप को मुसलमान के तौर पे भी अगर इन चीजों को अंडरस्टैंड करे, इस्लाम को खाली कुरान मजीद में से समझता हो, पढ़ी हो, हम्म। अहादीस उसने ना भी पढ़ी हो, तो फिर भी ये हस्तियां ऐसी नहीं है कि उनको माजी में क्वेश्चन किया जाता, माजी में उनको अपोज किया जाता और उनके खिलाफ सियासी जत्थाबंदी की जाती या फौजी जत्थाबंदी की जाती, जो कि दोनों तरह की जत्थाबंदी उनके खिलाफ की गई। और इस्लामी जी सर। तारीख में सारी मोहतरम अल्लाह यारी साहब, आपको मेरी आवाज आ रही? आ रही आ रही है। तो यदि मैं अर्ज ये कर रहा था कि इस्लामी तारीख में जितना समझेंगे, एक तो करप्शन है और जितना फसाद है, वो सिर्फ इस वजह से है कि इन हस्तियों को उनके मकाम को माना नहीं गया, जो कि कुरान मजीद में ही वादे कर दिया गया था। अगर किसी को हदीस और सुन्नत की फहम उस जमाने में भी ना थी, जबकि वो नबी पाक के साथी थे, नबी पाक के साथ थे, नबी पाक के हाथ के ऊपर बेत करके ईमान लाए। अगर जी उन लोगों ने विलफुली उन्हें रेजिस्ट ना किया होता, तो इस्लाम की तारीख ही और होती। बिल्कुल सही फरमा। अगर अगर मौला अली अलैहिस्सलाम का ही जमाना, जब उन्होंने चौथे नंबर पे भी उनको खिलाफत दे दी थी, वो अगर पीसफुली गुजरता और उनको ओबे किया जाता, जैसा कि कम से कम उनको बेहद देने के बाद तो उन लोगों की ऑब्लिगेशन, पॉलिटिकल ऑब्लिगेशन भी बन गई थी, उसके बावजूद उन लोगों ने वो जो थोड़ा सा उनका अरसा था, वो 5-6 साल के दरमियान, वो भी उन लोगों ने खराब कर दिया और उन्हें वो मौका ना दिया गया कि वो इस्लामी तारीख को दोबारा सेट राइट कर सकते। तो सही। ये सारा फसाद है जो हम 14 सदियों से आज भी भुगत रहे हैं, और ये मुसलमानों की जान नहीं छोड़ा। सही। इस बारे में आप अल्लाह कुछ फरमाइए अल्लाह ताकि आपको मैं सलामती वोलेट दे। कीजिए। अल्लाह आपको सलामती दे। आपका अकीदा बिल्कुल सही है, हम आपकी बातों से हम इत्तेफाक करते हैं। अल्लाह ताला आपको जज़ाए खैर दे। मजीद कोई हुक्म है हमारे लिए? जज़ाकमुल्लाह खैरन। जी, मैं थैंक यू तो सर। जो अपनी फहम है वो मैंने जरूरी समझा कि मैं अपने अहले सुन्नत भाइयों के साथ शेयर करूं कि जी। सारी जो खराबी आई है वो इस वजह से आई है। और मुझे तो हैरत होती थी कि वो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मैदान जंग में दुश्मन के सामने लाके खुद हम्म। वो पहाड़ियों पे चढ़ जाते थे। जी। अच्छा एक बात ये हैरत की बताइए। बात है। क्या आप बताइए क्या लोग यहाँ पे शक करेंगे कि भाई आप शिया हैं, आप शिया होकर ये बातें कर रहे हैं, शिया घराने से हैं। तो ये देखें ये मेरे रैक्स देखें, पुराने पाक जी। के तफसीर, ये हदीस की कुतुब, ये सारी अहले सुन्नत की। हम्म। हदीस की इतनी स्टडी भी नहीं है, थोड़ी सी स्टडी हदीस की है, वो सारी अहले सुन्नत हदीस की है। सही। और सारी तफसीर जो मैंने पढ़ी है, अहले सुन्नत ही की पढ़ी है। सही है। डॉक्टर इसरार अहमद साहब, उनके बेटे जो आकिब सईद साहब, ये
میں ان کے بڑے قریب رہ چکا ہوں. ڈاکٹر اسرار صاحب مجھ سے ایسے محبت کرتے تھے جیسے کہ اپنے بیٹے سے محبت کرتا. تو آپ نے اپنے ان خیالات کا اظہار ڈاکٹر اسرار صاحب سے نہیں کیا؟ سر اس وقت میں ابھی عربک باقاعدہ سیکھا نہیں ہوا تھا, تو ڈاکٹر اچھا. اسرار نے مجھے اس طرف توجہ دلائی کہ آپ عربک لغت سیکھیں اور عربک گرامر سیکھیں. تو صحیح. پھر میں نے عربک گرامر سیکھی تو مجھے زیادہ فہم حاصل ہوا, اور میں یہ بات بتانا چاہتا ہوں کہ اگر ان کے اوپر ان کی جو فرقہ وارانہ کانسٹینٹس نہ ہوتی, ایک بائسز ہوتے ہیں جو لے کے چلنے پڑتے ہیں ان لوگوں کو, اگر یہ نہ ہوتی تو دل سے وہ بندہ جو تھا وہ مولا علی کے مقام کو جانتا تھا, لیکن وہ جو ان کے اوپر ایک اوبلیگیٹری بن جاتا ہے, جو فائنینشیل انٹرسٹ آ جاتے ہیں, ایک بندے کی مسجد کو فنڈنگ آ رہی ہے ساری صحیح سورسز سے آ رہی ہے, صحیح. بچوں کے تانگے روز ہیں وہ سارے سورسز کے ذریعے سے چل رہے ہیں. وہ تو سادہ دل بندہ تھا, لیکن اس کو اپنی ظاہر فیملی کو چلانا تھا, اور سارے بچے جو تھے وہ ایک ہی سمجھیں گے ایک چیز کو انہوں نے مشن قرار دے دیا ہوا تھا کہ ہم انقلاب لے کے آئیں گے, اسلامی انقلاب لائیں گے. شاید آپ کو معلوم ہو کہ وہ بھی ایک قسم کی تحریک خلافت چلا رہے تھے اپنے زمانے میں. جی. تو اسی لیے میں ان کے قریب ہوا تھا کہ یہ بندہ پریکٹیکلی کچھ کرنا چاہتا ہے, صرف تھیوریٹیکلی صرف اچھا ایک بات بتائیے, آپ ان کے بیٹے جو ہیں ان سے بھی قریب ہیں, آپ ان سے آپ نے خیالات کا اظہار نہیں کیا؟ میں ان کے قریب تھا. انہوں نے مجھے کہا کہ آپ اپنا عاقب سعید کی بیعت کر لو, تو میں نے کہا ٹھیک ہے میں ان سے ملتا ہوں. میں نے ان سے بات کی عاقب سعید سے, میں نے کہا کہ ٹھیک ہے آپ بتاتے ہیں کہ آپ تو خلافت لے کے آئیں گے, انقلاب لے کے آئیں گے, تو مجھے پریکٹیکلی بتائیں گے آپ کیسے لے کے آئیں گے. اس وقت میں ماسٹر کلاس پڑھ رہا تھا, تو مجھے پریکٹیکلی بتائیے کہ کیسے لے کے آئیں گے. تو انہوں نے کہا کہ ہم ایسے پیغام ڈیلیور کرتے رہیں گے سلولی اینڈ اسٹڈیلی. کئی قسم کی تحریکیں جو چل رہی ہیں, جیسے افغانستان میں چل رہی ہے, اس وقت وہ ریزسٹنس تھی, افغان ریزسٹنس وہ چل رہی تھی, تو آہستہ آہستہ ایسے ہوگا کہ یہ ساری تحریکیں جو ہیں آپس میں ضم ہو جائیں گی. آپ نے ان خیالات کا دیکھیں کہ اہل بیت علیہ السلام حق ہیں, امیر المومنین علیہ السلام کے حق کی خلافت غصب نہیں ہونی چاہیے تھا. آپ نے ان خیالات کا اظہار ان سے کیا ہے, اسرار صاحب کے بیٹے سے؟ ان سے کیا, اور وہ اس چیز کو ایگری کرتے تھے, لیکن وہ میرے سے جیسے پرائیویٹ ملاقات کرنے اپنے کمرے میں, وہاں پہ وہ ان چیزوں کو ایگری کرتے تھے کہ وہ یہ مانتے تھے کہ مولا علی کا مقام جو ہے وہ صرف مولا علی نے سمجھے کہ عاجزی کی ہے, کہ انہوں نے دین بچانے کے لیے انہوں نے جو ذاتی مقام تھا وہاں سے نیچے رہنا عاجزانہ طور پہ پسند کر لیا. کیوں, اگر دین کو نہ بچاتے, وہ ان لوگوں کے جو ایمز تھے وہ پورے نہ ہوتے, تو شاید یہ لوگ اعلانیہ کفر کر دیتے. یہ کہتا ہے ڈاکٹر صاحب کا بیٹا, یہ کہتا ہے ڈاکٹر اسرار صاحب کا بیٹا, یہ کہتا ہے. ڈاکٹر صاحب جو میرے جو درمیان کے خیالات تھے وہ زیادہ کینڈیڈ تھے. ڈاکٹر صاحب کے بیٹے سے میری اتنی بات نہیں, جب اس نے یہ بتایا نا کہ سلولی اینڈ اسٹڈیلی جو اسلامی موومنٹ, اسرار صاحب نے کہا, اسرار صاحب کا یہ نظریہ تھا پرائیویٹ میں کہ اگر امیر المومنین علی علیہ السلام کہ وہ اگر اب عاجزی نہ کرتے اور اپنے حق سے چشم پوشی نہ کرتے تو یہ خلفاء کفر کا اعلانیہ اظہار کرتے ہیں, ان کا یہ عقیدہ تھا. جنہوں نے یہ ساری سکیفہ ہمیں یوں پڑھایا جاتا ہے جیسے یہ کوئی آل آف اے سڈن ایک ڈیسیشن پہ پہنچ گئے لوگ, ایسا ہوتا نہیں. آپ بھی جانتے ہیں, میں بھی جانتا ہوں, ہم نے ہسٹری پڑھی ہے, اسلامک ہسٹری پڑھی ہے, انڈین ہسٹری پڑھی ہے, یورپین ہسٹری پڑھی ہے, ہمیں پتا ہے کہ ایسے نہیں ہوتا. جو چیز ہمیشہ جو چیز اسٹیج پہ آتی ہے وہ کیا کہتے ہیں کہ وکٹرز ڈکٹیٹ ہسٹری, جو فاتح ہوتے ہیں وہ تاریخ اپنی مرضی کی لکھواتے ہیں. جی ٹھیک ہے نا, جیسے پی ٹی وی نیوز ہے پاکستان میں, تو وہ کبھی بھی گورنمنٹ کا ویو پوائنٹ سے ہٹ کے کوئی نیوز نہیں چل سکتی وہاں پہ. بالکل ٹھیک ہے, تو یہ اعلانیہ ہو جاتا ہوا, اس کے پیچھے سارے قبائل تھے, اس کے پیچھے بنو امیہ بھی ہوں گے. نہیں دیکھیں بھائی صاحب, دیکھیں میں پوچھ رہا ہوں کہ آپ نے ابھی جو بات نسبت دی ہے 2-3 منٹ پہلے ڈاکٹر اسرار صاحب سے, کہ پرائیویٹ میں وہ عقیدہ رکھتے تھے کہ اگر علی علیہ السلام اپنے حق سے چشم پوشی نہ کرتے تو خلفاء اعلانیہ کفر کا اظہار کرنے کا احتمال تھا. واقعی نہیں ان کا عقیدہ تھا؟ میری یہی انڈرسٹینڈنگ تھی, میں ان سے بات کرتا تھا اور وہ مانتے تھے کہ اگر ایسا نہ ہوتا تو بہت فساد ہوتا اسلامی تاریخ میں, وہ لوگ آپس میں لڑکے مر جاتے, اور جو ارد گرد کے قبائل نیولی انہوں نے اسلام قبول کیا تھا وہ لوگ بھی وہ ریٹریٹ کر جاتے. اوکے جناب, اللہ آپ کو جزائے خیر دے, اللہ آپ کو سلامتی دے. لیکن وہ جو ہے یہ سب پتہ ہونے کے باوجود فائنینشیل انٹرسٹ کی وجہ سے انہوں نے حق کا اظہار عوام کے ساتھ نہیں کیا, ان کو اپنے